नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसके रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम आपको 13 रजब का वजीफा और 13 रजब की इबादत के बारे में बताएंगे। आज का इल्मी प्रोग्राम नाज़रीन मोहतरम अहले मोहब्बत के लिए बड़ा खास है, क्योंकि इस इल्मी प्रोग्राम में हम आपको 13 रजब की फजीलत के बारे में वो मालूमात फराहम करेंगे जो कि आज तक आपने किसी भी साहिब इल्म फर्द या किताब में देखी या सुनी ना होगी। नाज़रीन ग्रामी, हम वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आप सभी से इल्तमास करते हैं कि कम अज कम एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका और आपकी आले मुक़द्दसा पर दुरूद व सलाम का नजराना जरूर पेश किया जाए, ताकि इल्म के इस सफर में आप सभी को फैज सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद नसीब हो सके। हम वीडियो का बाकायदा आगाज अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से करते हैं, जो कि बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नज़रीन किराम, जैसा कि हर साहिब ईमान फर्द बखूबी जानता है कि 13 रजब का दिन वो मुबारक दिन है जिसमें मौला अली इस्लाम का ज़हूर हुआ। इसलिए तमाम तर अहले मोहब्बत के नजदीक ये दिन बड़ा मुतबरिक और अफजल तरीन दिन है। नाज़रीन मोहतरम, बात यहाँ पर तमाम नहीं होती, क्योंकि 13 रजब का दिन दुनिया और कायनात और इस डिमेंशन का वो अजीम तरीन दिन है जिसमें मेरे प्यारे आका व मौला, मेरे प्यारे नबी खातमुल अंबिया और हसन हुसैन के नाना जान की दुआ कबूल हुई। तो इस दुआ के सदका अल्लाह की जाते मुबारका ने मेरे प्यारे नबी को भाई, वसी, जानसार, बाबुल इल्म, वफादार, हैदर करार, अबू ताराब, हम राज, हम वजह, हम ख्याल, हम जबान, फाते खैबर, नादे अली और मूसा और हरून जैसी निस्बत वाला भाई अनायत किया। नाज़रीन इकराम, 13 रजब की फजीलत यहाँ पर भी तमाम होने के लिए नहीं है, बल्कि 13 रजब के बाद ही दुनिया और कायनात को यह पैगाम दे दिया गया कि मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा ही मेरे प्यारे आका के वसी, महबूब, जानसार और नूरो लाइन है। और इसी अमर का हवाला बाद में प्यारे आका सरवर कुनैन खातमुल अंबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारका ने गदीर खुम के मकाम पर भी दे दिया। उस मकाम पर सरवर कुनैन ने मौला अली इस्लाम का हाथ पकड़कर इस अमर की वजाहत कर दी कि जिसका मैं आका व मौला उसका अली मौला और मालिक है। नाज़रीन ग्रामी, प्यारे आका का ये फरमाने आलिशान शैतानी ताकतों के लिए एक वाज़िया इशारा था कि अल्लाह की जात ने हक और बातिल को अलग अलग कर दिया है। यही तो वजह है कि 13 रजब का दिन अहले मोहब्बत के लिए किसी ईद से कम नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, इस मुबारक दिन की बरकत से अहले मोहब्बत अपने अपने अंदाज में अल्लाह के वसीतर गायबी खजानों से अपनी हाजतें पूरी करते हैं, और ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि 13 रजब को अल्लाह तबारक तआला की रहमत खास रूह जमीन पर अपना नजूल करती है। और ये अजीम तरीन रहमत खास खास मौकों पर ही रूह जमीन पर अपना नजूल करती है। और जो फर्द इस रहमत खास का कुछ हिस्सा भी हासिल कर ले, वो फर्द आले मोहम्मद के सदका वक़्त का सखी, वक़्त का गनी, साहिब माल, साहिब हजात, साहिब नसाब और साहिब ईमान बन जाता है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए सिलसिला के बुजुर्गों ने माह रजब में 13 रजब की दुआ का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है, जिसमें सिलसिला के बहुत सारे लोग तमाम तर अहले मोहब्बत के लिए दुआ करेंगे। अगर आप भी 13 रजब की दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग आपके लिए 13 रजब की दुआ भी करेंगे, और इंशाल्लाह हर रोज दुआए खास में आपका नाम भी लिया जाएगा। याद रखिए, किसी भी फर्द का आपके लिए दुआ करना या आमीन कहना हाजतों की तकमील और मुश्किलात से निजात का जरिया बन सकता है। नाज़रीन मोहतरम, मुकद्दस दिनों में दुआ करवाना सुन्नत भी है और मुस्तहब भी है, इसलिए इन मुकद्दस दिनों में अपने लिए या अपनों के लिए दुआ जरूर करवाया करें। नाज़रीन मोहतरम, अब हम वीडियो के दूसरे हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको 13 रजब का वजीफा और 13 रजब की इबादत के बारे में बताएंगे।
ناظرین کرام، یہ 13 رجب کا وہ وظیفہ ہے جو کہ سلسلہ خیر البشریہ کے روحانی پیشوا 13 رجب کو کیا کرتی تھی، جن کی بدولت آج ان کا شمار اہل محبت میں بڑے ہی ادب سے لیا جاتا ہے۔ یہ وظیفہ ایک کلندری وظیفہ ہے، اس لیے تمام تر سننے والے افراد سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، 13 رجب کا وظیفہ کرنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے 13 رجب کو 2 رکعت صلاۃ الحاجت نفل لازمی ادا کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 13 رجب کا صدقہ کی نیت لازمی کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے صاف ستھرے کپڑے پہن کر خوشبو لگا کر جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے۔ اس وضاحت سے مراد ناظرین محترم یہ ہے کہ 13 رجب کا دن بڑا متبرک دن ہے، اس لیے اس دن کا وظیفہ کرنے کے لیے آپ نے خوب اہتمام کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اسم اللہ کو تصور کر لینا ہے اور آنکھیں بند کر لینی ہے۔ اس مقام پر ناظرین محترم آپ نے چند ایک سیکنڈ وقفہ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کا وجود اور دل کی دھڑکن نارمل ہو سکے۔ جب سامعین محترم آپ حالت سکون میں آ جائیں تب آپ نے اول و آخر درود شریف کے ساتھ دعائے نادیلی صغیر کا ورد کرنا ہے۔ اس عمل میں آپ نے دعائے نادیلی کی تعداد 515 بار، 313 بار، 111 بار یا کم از کم 71 بار لازمی رکھنی ہے۔ کوشش رہے کہ اس عمل میں آپ کی توجہ پل بھر بھی اسم اللہ سے غافل نہ ہونے پائے، کیونکہ علم روحانیت میں اگر آپ 13 رجب سے فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہاں آپ کی تعداد کاؤنٹ نہیں کی جائے گی، بلکہ آپ کی توجہ اور نیت اور ایمان کو پرکھا جائے گا۔ جس قدر آپ توجہ کے ساتھ یہ روحانی عمل کریں گے انشاءاللہ اسی قدر مولا کا فضل و کرم بھی آپ پر ضرور ہوگا۔ اہل علم بیان کرتے ہیں کہ جو فرد 13 رجب کے دن دعائے نادیلی صغیر کی کثرت کرتا ہے تو اللہ کی ذات مبارکہ اس فرد کو تمام زندگی، ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، تنگ دستی، رزق کی بندش، کاروباری ناکامی، رشتہ اور شادی کی بندش، اولاد کی بندش، جادو سحر و اسیب، آفات و بلیات، ناگہانی آفات، نظر بد، دشمن کے خوف، فوبیا، ہسٹیریا 18 اور ہر قسم کی جسمانی اور روحانی بیماریوں سے محفوظ فرماتے ہیں۔ اور سب سے بڑا فیض اس کلام کا یہ ہے کہ اس نوری کلام کی برکت سے آپ کے دل میں ایمان کی شمع روشن ہوتی ہے اور اہل بیت کی پکی اور سچی محبت آپ کے دل میں بیدار ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے ہیں کہ توجہ سے کیا گیا عمل ہی آپ کی زندگی میں کامیابیوں کے نئے دروازے اللہ کی رحمت سے کھولتا ہے۔ آپ بھی 13 رجب کے دن توجہ سے دعائے نادیلی کا عمل کریں، وہ ودود و جبار و قہار و متکبر و خالق و مالک بھی آپ پر ضرور توجہ فرمائیں گے۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس روحانی پروگرام میں ہم نے آپ کو 13 رجب کا وظیفہ، 13 رجب کی عبادت اور 13 رجب کی دعائے خاص کے بارے میں بتایا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کریں گے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔